Hello dear students, Assalamu alaikum. Today is chapter number 3. In chapter number 3 we have a poem. The name of poem is Water O Water. It is translated by Shri Prasad. It is written by and translated by Shri Prasad. Shri Prasad ने इसको translate किया है हिंदी से. So in this poem वाटर की जो है इम्पोर्टेंस दिखाई गई है और वाटर कहाँ पर इस्तेमाल होता है. बच्चों आपको तो पता ही है कि वाटर जो है वाटर हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. वाटर के बगैर हम ज़िंदा नहीं रहेंगे. वाटर जो है वाटर के बगैर हमारी लाइफ जो है इनकम्प्लीट है. चलो बच्चों इस पोइम को पढ़ते हैं और वाटर के बारे में जानते हैं कि वाटर की इम्पोर्टेंस क्या कितनी है और कहाँ पर इस्तेमाल होता है और कहाँ कहाँ पर होता है. I will wash my face with water, said मुन्ना to his नानी. तो मुन्ना ने अपनी नानी से कहा कि मैं अपना मुंह जो धो लूँगा पानी से, मैं अपना फेस जो है मेरा वो मैं वॉश करूँगा पानी से. तो वाटर जो है वाटर सुबह से शाम तक इस्तेमाल होता है. हमारी जो रूटीन जो वर्क है उसमें इस्तेमाल होता है. We all quench our thirst with water. We are all alive because of water. तो quench यहाँ पर ये वर्ड जो है इसका मतलब है प्यास को बुझाना, प्यास को ख़त्म करना. जब भी हमें प्यास लगती है तो हम पानी पीते हैं. पानी पीने के बाद हमारी जो प्यास है वो ख़त्म हो जाती है. तो हम सबको प्यास लगती है तो हम पानी पीकर उस प्यास को बुझाते हैं, हम प्यास को ख़त्म करते हैं. तो हम सब ज़िंदा है पानी की वजह से. अगर पानी नहीं होगा तो हम ज़िंदा नहीं रहेंगे. Water has been with us for ages. Its story can fill so many pages. तो वाटर जो है वो ज़मानों से है. जब से ये दुनिया बनी है तब से वाटर मौजूद है. तो ये जो पानी की अगर हम स्टोरी लिखेंगे, पानी पर स्टोरी लिखेंगे तो बहुत सारे पेजेस भरेंगे. तो बहुत सारे पेजेस हमें लिखने पड़ेंगे क्योंकि पानी की जो स्टोरी है वो बहुत लंबी है. जब से ये दुनिया बनी है तब से पानी है इस दुनिया में. तो अगर हम बुक्स भी लिखेंगे तो बुक्स भी बहुत सारी हमें लिखनी पड़ेंगी. इतनी पानी की लंबी कहानी है. समवेयर इट इज़ ड्यू, समवेयर इट इज़ स्नो. तो कहीं पर ये ड्यू की शक्ल में है, कहीं पर ये स्नो की शक्ल में है. तो पानी जो है पानी फॉर्म्स में होता है. तो ड्यू ड्यू किसको हम कहेंगे? ड्यू सुबह पड़ी होती है सब चीज़ों पर, जो भी बाहर चीज़ होता है उन पे पड़ी होती है. ग्रास होता है या पत्ते होते हैं या कहीं ये प्लांट्स होते हैं तो उन पर भी वो पानी की बूंदें जो है वो पड़ी होती है. स्नो सॉलिड होता है. स्नो की शक्ल में भी होता है पानी. जब वो नीचे गिरता है स्नो तो फिर वो पानी बन जाता है, मेल्ट हो जाता है तो पानी बन जाता है. स्टीम इज़ ऑल्सो वाटर एज यू नो. वाटर हैज़ फॉर्म सो मनी. स्टीम कहते हैं भाप को. जब पानी जब हीट अप हो जाता है उसको भाप निकलती है तो उस वो भाप गैसियस फॉर्म में होता है. तो उस गैसियस फॉर्म में जो वाटर होता है वो भाप की शक्ल में होता है. तो वाटर जो है वाटर की बहुत सारी फॉर्म्स होती है. एक तो होती है सॉलिड, लिक्विड और गैसियस. सॉलिड हम कहेंगे स्नो को, लिक्विड हम जो रिवर्स में पानी होता है, और गैसियस जो जब ये जो है वेपर्स जो है वो उठते हैं पानी से वो गैसियस फॉर्म में होता है. पानी जो होता है गैसियस फॉर्म में होता है. That is what says my नानी. The river flow, the waterfalls sing. तो नानी जो मेरी कहती है जो रिवर होता है, जो ये नदी होती है वो फ्लो करता है, वो चलता रहता है. और जो झरने होते हैं वाटरफॉल्स कहते हैं झरने को, जो ऊपर से जो पानी आता है जिसकी आवाज़ निकलती है, ज़ोरों की आवाज़ निकलती है. जब ये रिवर जो है इसका पानी का जो बहाव होता है उसमें एक आवाज़ निकलती है, उससे एक आवाज़ निकलती है. वाटरफॉल जब गिरता है उससे भी आवाज़ निकलती है. तो जैसे लगता है कि कोई धुन है, कोई गाने की कोई धुन है. तो जैसे वो गा रहे होते हैं.
تو وہ آواز جو ہے وہ آواز نکلتی ہے، پانی سے بھی آواز نکلتی ہے. Sand water swells in lakes and springs. Life on earth it has brought. تو سینڈ واٹر جو ہوتا ہے، جو سینڈ ہوتی ہے پانی میں، وہ بھی سویل کرتی ہے، وہ بھی پھول جاتی ہے لیکس میں. لیکس بولتے ہیں جو ہوتے ہیں جھیل جو ہوتے ہیں، اور سپرنگس بولتے ہیں جو پانی نیچے سے مطلب آ جاتا ہے، جو زمین میں ایبزارب ہوتا ہے پانی، رین واٹر ہوتا ہے وہاں کہیں پہ زمین میں کہیں سے نکلتا ہے پانی، تو اس کو سپرنگ کہتے ہیں. تو سینڈ جو ہوتا ہے ان لیکس میں ہوتا ہے یا سپرنگس میں ہوتی ہے سینڈ، وہ بھی سویل کر جاتی ہے. لائف آن ارتھ اٹ ہیز بروتھ. تو لائف جو ہے ارتھ میں، جو زمین جو ہوتی ہے، زمین میں اگر پانی نہیں ہوتا ہے تو زمین بھی ہو جاتی ہے، سوکھی پڑ جاتی ہے، اس میں بھی کچھ نہیں اگتا ہے، تو وہ بھی ڈیڈ ہو جاتی ہے. تو واٹر سے کیا ہوتا ہے، واٹر سے زمین بھی پھولتی پھلتی ہے اور اس میں بھی پیڑ اگتے ہیں، تو وہ بھی ایبزارب کرتی ہے اس واٹر کو. تو لائف جو ہے لائف ارتھ میں بھی آ جاتی ہے. پانی لائف، پانی جو ہے پانی زندہ سب چیزوں کو کرتی ہے، لیونگ تھنگس، سب لیونگ تھنگس کو زندہ کرتی ہے. واٹر فیلڈس اینڈ لائف دے گاٹ. تو واٹر فیلڈس تو فیلڈس جو ہوتے ہیں، چاہے پیڈی کے فیلڈس ہو یا کچھ اور فیلڈس ہو، تو وہاں پر بھی جو واٹر ہوتا ہے ان فیلڈس میں وہ جو ہے پانی بھر جاتا ہے، وہاں پر بھی جو ہے زمین جو ہے نرم پڑ جاتی ہے اور ان میں لائف آ جاتی ہے، پیڑ اگتے ہیں. تو اور پانی سے کیا، پانی جو کیڑے ہوتے ہیں یا انیملز ہوتے ہیں وہ اس پانی کو پیتے ہیں اور اپنے آپ کو زندہ رکھتے ہیں. بٹ وین دا واٹر بریکس ان فلڈس گریٹ مس فارچون اٹ آلویز ورکس. کہتے ہیں نا کہ جب یہ پانی اپنی لمٹ میں رہیں یا تو انلمیٹڈ ہو جائے تو پھر کیا ہو جاتا ہے، پھر فلڈ آ جاتا ہے، سیلاب آ جاتا ہے. جب بہت زیادہ بارش پڑ جاتی ہے یا سنو پڑ جاتا ہے تو زمین زیادہ ایبزارب کرتی ہے، یا ریورس میں یا اوشن میں زیادہ پانی آ جاتا ہے، پھر یہ پانی نکل کر بستیوں میں جہاں پر لوگ رہتے ہیں وہاں پر آ جاتا ہے، تو لوگوں کا مشکل ہوتا ہے نکلنا، تو مس فارچون بدقسمتی آ جاتی ہے پھر لوگوں میں. تو فلڈ جو ہے، فلڈ جب پانی زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ کس کی شکل میں پھر آ جاتا ہے، فلڈ کی شکل میں آ جاتا ہے. تو یہ آج کی پوئم تھی، آج ہم نے واٹر کے بارے میں پڑھا، تو آج ہم یہیں ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.